अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू द नेचुरल हेल्थ विद डॉक्टर अब्दुल समद से मैं हूं आपकी होस्ट बख्तावर। जी नाज़रीन, उम्मीद के साथ हैं कि आप लोग खुश खैरियत से होंगे और हमेशा की तरह अपना बहुत ख्याल रख रहे होंगे और यकीनन रोज़ ब रोज़ समदा हीलिंग के बारे में अवेयरनेस आप लोगों में आती जा रही है। नाज़रीन, जैसे कि आप लोग सब जानते हैं कि ज़ील साइंसेस एक की है, एक चाबी है, एक कुंजी है सक्सेस की, नेचुरल हेल्थ की, हैप्पीनेस की। और नाज़रीन, जब इंसान इन तमाम चीज़ों को हासिल कर लेता है तो यकीनन वो खुशगवार ज़िंदगी को भरपूर तरीके से इंजॉय कर सकता है। यही मकसद है ज़ील साइंसेस का, यही मकसद है समदा हीलिंग एनर्जी और एटएमएफ का जो एक फार्मूला है सक्सेस का। और समदा हीलिंग एनर्जी एक ऐसे वे ऑफ ट्रीटमेंट है जो आपको लेके जाता है नेचुरल तरीके से आप अपनी प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर सकें। और नाज़रीन, इसी खूबसूरत मकसद को पूरा करने के लिए जैसे कि आप जानते हैं कि हमारे इस प्रोग्राम में मौजूद होती हैं ऐसी ही शख्सियत जिन्होंने वर्ल्ड में फर्स्ट टाइम एक ऐसी इन्वेंशन की है जो इंसानियत के लिए, जो हमारे लिए, आपके लिए यकीनन किसी खुशकिस्मती से कम नहीं है। जी हाँ नाज़रीन, हम बात कर रहे हैं प्रोफेसर डॉक्टर अब्दुल समद की, जिन्हें हम और आप जानते हैं प्रिंस ऑफ हीलिंग के नाम से। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। जी डॉक्टर साहब, आपकी दुआएं हैं, खुश हूँ, खैरियत से हूँ। जी डॉक्टर साहब, आप कैसे हैं डॉक्टर साहब? आपकी दुआएं डॉक्टर साहब। अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसे हैं डॉक्टर साहब? बहुत अच्छा हूँ मैं, और व्यूअर्स को, तमाम नाज़रीन को मेरा सलाम। अल्लाह करें, अल्लाह से हम दुआएं मांगते रहते हैं आपके लिए हमेशा यहाँ पर आके। तो अल्लाह करें कि आप भी फ्रेश हो, तरोताज़ा हो, पुरसुकून हो। और मुझे उम्मीद है कि हमारे प्रोग्राम से आपको बहुत सारे नॉलेज मिलेंगे और बहुत सी चीज़ें आप सीख भी रहेंगे। बहुत शुक्रिया आप लोगों का। इंशाल्लाह डॉक्टर साहब, आज मैं व्यूअर्स को टॉपिक बता देती हूँ। नाज़रीन, आज हम समदा हीलिंग एनर्जी और एटएमएफ ह्यूमन मैग्नेटिक फोर्स पे डिस्कस करेंगे। डॉक्टर साहब से सवालात करेंगे तो यकीनन आप लोगों के माइंड में भी बहुत सवालात होंगे ज़ील साइंसेस के हवाले से, समदा के हवाले से, एटएमएफ के हवाले से। तो आप भी हमारे साथ प्रोग्राम में शामिल हो सकते हैं। चलते हैं हम अपने सवालात की तरफ। डॉक्टर साहब, आपका अभी माशाल्लाह से रावलपिंडी में ज़बरदस्त वर्कशॉप हीलिंग सेशंस हुए हैं, अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत से लोगों ने फ़ायदा उठाया है। तो डॉक्टर साहब, कैसा रहा आपका? अल्लाह का शुक्र है, बहुत बेहतरीन रहा। लोगों की क्रोनिक डिजीज ठीक हुई माशाल्लाह। वो लाइलाज बीमारियां जो मेडिकली, जो बाकी तरीक़े इलाज हिकमत से, जो होम्योपैथिक से, एलोपैथिक से, बाकी जो हिकमत से क्योर नहीं हुए थे, अल्हम्दुलिल्लाह वो बीमारियां एक दिन में अल्लाह ने ठीक की है। जबरदस्त। तकरीबन ऐसे 80% 90% लोगों ने 80% लोगों ने ये रिस्पॉन्स दिया है कि उनकी बीमारियां क्योर हो गई एक दिन में, अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह। डॉक्टर साहब, ये तो कराची में भी मैं खुद देखती हूँ कि बहुत से लोगों के प्रॉब्लम सॉल्व हो जाते हैं। अब इंशाल्लाह हमारा लाहौर का विजिट हो रहा है कमिंग सैटरडे को, आने वाले हफ्ते को। तो नाज़रीन, जो लाहौर के लोग हैं वो तैयार हो जाएं, क्योंकि आप डॉक्टर साहब आ रहे हैं लाहौर कमिंग सैटरडे को। आप लोग वहाँ पर ज़रूर हेल्थ हैप्पीनेस सक्सेस, नेचुरल हेल्थ हैप्पीनेस सक्सेस को अचीव कैसे करें इस चीज़ों पे सिखाते हैं। एक पॉजिटिव है जिसके कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, सिवाय फ़ायदे के बेनिफिट्स। 24 घंटे में लोग अल्हम्दुलिल्लाह बेनिफिट्स उठाते हैं और शेयर करते हैं वो, बल्कि टीवी पे आकर हमारे साथ शेयर करते हैं। और ये बड़े एक्सपीरियंसेस है। पिछले प्रोग्राम्स में भी लोगों ने, मेरे ख्याल में व्यूअर्स ने देखे होंगे और आज भी दिखाएंगे इंशाल्लाह। आज भी कुछ एक्सपीरियंसेस और दिखाएंगे आज। तो ये एक सच्चाई पर मुश्तमल एक जो चीज़ें मौजूद है और जो फिजिकल बॉडी को कंट्रोल करते हैं, नज़र नहीं आते हैं हमें, इस तरह रिसर्च करते हैं हम, उस पर तहक़ीक़ करते हैं, फिर उनमें इन्वेंशंस करते हैं, दरियाफ्तें करते हैं और फिर मेथड्स को अपनाते हैं और फिर उसी के थ्रू लोगों की हीलिंग करते हैं। और लोगों की जो कामयाबियां हैं, चाहे तालीमी हो, चाहे ज़िवाजी हो, चाहे माली हो, चाहे कोई भी इस तरह की प्रॉब्लम्स हो,
اس میں پھر ہم اس کو حل بتاتے ہیں اور اللہ تعالیٰ ان کو حل بھی کرتے ہیں. بالکل. تو حل ہو جاتے ہیں لوگوں کے مسائل بڑی اچھی طریقے سے. اچھا ڈاکٹر صاحب، جیسے انسان بظاہر نظر آ رہا ہے جیسے کہ خون، گوشت پوش، خون، ہڈیاں، کیا ریئل میں انسان وہی ہے یا پھر کچھ اور ہے جیسے کہ ہم دیکھتے ہیں؟ دیکھیں اس دفعہ یہ لاہور میں انشاءاللہ ایک شخص ہے، یہی ایکسپیرینس شیئر کریں گے. ابھی اس سیٹرڈے کو آ جائیں گے، آنے والے انشاءاللہ سیٹرڈے ضرور کو. ہم دیکھیں گے. یہ پہلا کسی چیز پہ ان کو بلیو نہیں تھا، یقین نہیں تھا. وہ کہتا ہے صرف میرے لیے تو بس ایسا ہی تھا جیسا کہ انسان بس جس طرح کے گوشت پوش، خون اور یہ چیزیں ہیں جو نظر آ رہا ہے بس وہی ہے. تو وہ جو لوگ کہتے یہ چیزیں ہے وہ مائنڈ ہے یا فلاں ہے، یہ وہ چیزیں ان کو پتہ ہے، نالج نہیں، علم جب نہیں ہوتے انسان تو وہ کہتے ہیں میں ایسے ہی سمجھتا تھا. لیکن کہتا ہے ایک جگہ پہ میں نے پڑھا کہ الٹرنیٹیو میڈیسن کسی یونیورسٹی میں پڑھاتے ہیں. بہت ہائیلی، ایک امریکن یونیورسٹیز ہے بہت سی اور یورپین یونیورسٹیز ہے، ایشیا میں بھی ہے کافی، کہ الٹرنیٹیو میڈیسن اس میں ہے، ان کا ایک حصہ ہے، یونیورسٹیز کا ایک حصہ ہے. اور اس طرح کے جو باقی جو آپ بتا رہے تھے ہیلنگ کے حوالے سے، اس پہ کافی میں نے کہتے پھر پڑھا. جب میں وہاں سے بہت متاثر ہوں کہ پہلے تو آپ کو کہتے ہیں ٹی وی پہ دیکھ کے مجھے عجیب لگتا تھا کہ یار یہ کس چیز کی بات کر رہے، سمجھ نہیں آ رہا ہوتا. مگر اللہ کا شکر ہے جب میں نے، اللہ نے کہیں نہ کہیں میری روح کا آواز تھا کہ میں نے کہیں ویسے میرے سے گزرا تو میں نے کلک کیا کہ الٹرنیٹیو میڈیسن، تو یہ وہ سارا کچھ جب آ گیا تو میں نے اپنے آپ کو سمجھا کہ میں ایک واقعی ایک پاور ہوم یونیورس کے ساتھ کنیکٹ ہوں. سائنس بھی ثبوت دے رہے ہیں اور دین بھی ثبوت دے رہے ہیں کہ ہم اشرف المخلوقات ہیں. ہم کچھ اور طاقتیں بھی رکھتے ہیں اور ہم اگر ڈھونڈتے ہیں تو وہ مل بھی جاتے ہیں، یعنی وہ بالکل. تو اسی طرح ابھی یہ ایکسپیرینس شیئر کریں گے انشاءاللہ اس دفعہ اس سیٹرڈے کو جو ہے لاہور پیس ہوٹل میں انشاءاللہ. ضرور. اچھا ڈاکٹر صاحب، ہم نے جانا کہ ذیل کا مطلب ہوتا ہے گروپ آف انرجی، مطلب کہ انسان اور انسان میں موجود جتنی صلاحیتیں ہیں ذیل سائنسز اس پر ڈسکس کرتا ہے. اب ڈاکٹر صاحب ہم آتے ہیں سمدہ پر. سمدہ کے پہلے میننگز بتائیں، پھر اس کے بعد ہم اس کے لائف اینڈ ہیلنگ پاور. سمدہ مین لائف اینڈ ہیلنگ پاور. دیکھیے گوشت پوش خون، جس طرح ابھی یہ شخص کی بات جو کہانی میں نے سنایا آپ کو، یہ اپنی سمجھتا تھا صرف لائف فورس، یعنی ہم لائیو ہے، لائف فورس ہے، بس صرف لائف پاور ہے اور یہ فزیکل باڈی ہے. جو 5 سینس پہ ہم کسی چیز کو قبول کرتے ہیں وہ اپنے آپ کو یہی سمجھتا تھا کہ بس یہی ہے اور انسان میں کچھ بھی نہیں. مگر جب آپ سائنس پڑھتے ہیں تو ایک 6 سینس بھی ہوتی ہے اور آپ بھی ہوتے ہیں، انرجی فیلڈ بھی ہوتے ہیں، مائنڈ بھی پھر ہوتے ہیں نا. دماغ کے بعد پھر یعنی ذہن، مائنڈ، پھر وہ مائنڈ کا تعلق پھر کائنات کے ساتھ ہے اور پوری یونیورس کے ساتھ ہے. تو ہم ایک پوری یونیورسل انرجی ہے. وہ پھر انرجیز کا، پاورز کا فرق ہے، طاقت کا فرق ہے، توانائی کا فرق ہے، انسان کی مختلف توانائی سے، مختلف سسٹمز کی. مگر ایک توانائی جو ایسی توانائی ہے جو اس باڈی کو کنٹرول کرتے ہیں، وہ ایک سبب ہے جو اللہ نے پیدا کیے. ان کو اللہ نے ہمارے اندر کیا روح پھونکے ہیں، وہ روح ہمیں چلاتے ہیں. مگر روح نظر نہیں آتا ہے، میڈیکل میں ہم نہیں پڑھ سکتا ہے، کسی اور چیز میں نہیں پڑھ سکتا ہے، مگر نظر نہیں آ سکتا ہے. ہم سائیکلوجی میں پڑھتے ہیں. سائیکلوجی کا مطلب ہی ہے کہ روح کے نالج، روح کا علم، یعنی سائیکلوجی کا مطلب ہے روح کا علم. ٹھیک ہے، روح کا علم، یعنی روح کا علم ہم سائیکلوجی میں پڑھتے ہیں اور سائیکلوجی پھر انکار نہیں کر سکتے. اسی طرح ذیل سائنسز میں ہم روح کو پڑھتے ہیں، ہم انسان کے اورا کو پڑھتے ہیں، ہم انسان کے وجود کو پڑھتے ہیں جو کائنات کے ساتھ کنیکٹ ہے، رشتہ ہے جو انسان کا. تو اسی وہ اس پاور کو ہیلنگ پاور کہتے ہیں، جو اس باڈی کو ہیل کرتے ہیں، جو ہمارے فزیکل باڈی کو ہیل کرتے ہیں، بیماریوں سے بچاتے ہیں، یہ ہیں. اور وہ پھر جا کے آگے بڑھتے تو ایک وقت آ جاتا ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ یہ طاقت کنیکٹ ہے. زبردست.
اچھا ڈاکٹر صاحب HMF کے پر ہم تھوڑے سا بات کریں گے کہ فرسٹ ٹائم آپ کو کس طرح فیل ہوا کہ انسان کی باڈی کے اندر میگنیٹک فورس موجود ہوتی ہیں، جیسے کہ HMF کا مطلب ہے ہیومن میگنیٹک فورس؟ جی ہاں، یہ پچھلا دفعہ جب یہ ابھی جو ہمارا سیمینار تھا تو ایک شخص کا یہی کوشچن تھا کہ مثال کے طور پہ ہم میگنیٹک فورس کہاں ہیں اور یہ فیلنگز ہمیں کہاں ہوتی ہے. تو میں نے تقریباً کوئی 20-25 سے زیادہ مثالیں دی کہ مثال کے طور پہ آپ کو کئی زندگی میں کئی بار ایسا ہوا کہ آپ کا کئی ہاتھ ٹچ ہوا، کرنٹ فیل ہوا آپ کو ہاتھ سے یا کبھی باڈی سے کسی سے، یا کسی کو ہاتھ دیتے ہوئے کرنٹ فیل ہوتے ہیں. مجھے زیادہ تر لوگ جب ہاتھ دیتے ہیں تو کرنٹ فیل ہوتے ہیں ان کو. وجہ یہ ہے کہ میرے ہاتھوں میں کچھ زیادہ ہی تھے بچپن میں. ٹھیک ہے، بچپن سے ہی چلتے آ رہے ہیں، بالکل چھوٹا تھا بچہ تھا میں. میگنیٹک فورس جو ہے یہ ایک طاقت ہے، ایک پاور ہے ہمارے اس کائنات کے ساتھ ہمیں کنیکٹ کرتے ہیں. میں نے کہا مختلف پاورز ہوتی ہے، ایک ہیلنگ پاور ہے، میگنیٹک فورس ہے، اور بھی کئی ایسے فورسز ہے. ادھک فورس ہے، بایو پلازمک فورس ہے، میگنل فورس ہے، الیکٹرو میگنیٹک فورس ہے، انسان میں وائٹل فورس ہے، اور پھر مائنڈ کی جو کانشیس، سب کانشیس، ان کانشیس ہے، پھر اس کے بعد ان کے اپنے ویوز ہوتے ہیں جو کہ ابھی ہم EEG مشین کے ذریعے دیکھ سکتے ہیں. ہم سمدھا ہیلنگ انرجی ٹوٹلی پازیٹیوٹی، ہیومن میگنیٹک فورس ٹوٹلی پازیٹیوٹی ہے. پازیٹیو طرف لے جاتے ہیں انسان کو، ہمیشہ پازیٹیو وے پہ جاتے ہیں، ہمیشہ پازیٹیو بولتے ہیں، پازیٹیو ایکٹ ہوتے ہیں، پازیٹیو کرتے ہیں، اور جو بھی چاہتے ہیں اللہ تعالیٰ دیتا بھی ہے. چاہے وہ مالی لحاظ سے ہو، پیسے کے حوالے سے ہو، دولت کے حوالے سے ہو، صحت کے حوالے سے ہو، نیچرل صحت کے حوالے سے ہو، اور باقی ایک اچھے اور مفید انسان کے طور پہ اپنا رول انسان ادا کرتے ہو. تو یہ تمام چیزیں جیل سائنسز یہ لوگوں کے ایکسپیرینسز ہے. ابھی انشاءاللہ دکھائیں گے بھی. بالکل ڈاکٹر صاحب، ابھی ہم دکھائیں گے اپنے ناظرین کو. ڈاکٹر صاحب ڈفرینشیٹ کرتے ہیں سمدھا اور HMF کو ٹو دی پوائنٹ کہ سمدھا اور HMF میں کیا ڈفرینس ہے؟ ہاں، سمدھا اور HMF میں ڈفرینس یہ ہے کہ میگنیٹک فورس الگ چیز ہے اور ہیلنگ پاور الگ چیز ہے. دونوں کا فرق ہے. سمدھا ہماری نیچرل ہیلتھ کو، ہاں بالکل، اور میگنیٹک فورس ہم اچیومنٹ کرتے ہیں. تعمیری شخصیت ہے ان میں، ہم اپنی شخصیت کو کیسے کی تعمیر کریں، ہم اپنے اچیو کیسے کریں، ہم حلال روزی کیسے کمائیں، ہم ہمیشہ انرجیٹک پاورفل کیسے رہیں، اپنے دماغ کو کتنا تک پازیٹیو رکھ سکتے ہیں، ہم اپنے بارے میں، ماحول کے بارے میں، لوگوں کے بارے میں کتنا تک ہم برداشت، تحمل اور بردباری، یہ تمام چیزیں. تو اس کا مطلب میرے ذہن میں یہ آ رہا ہے زیل سائنسز ایک دنیا ہے علم کی، جس میں انسان کے صرف انسان، اس کے ارد گرد کا ماحول سب ہم ڈسکس کرتے ہیں. اب دیکھیں نیچرل ہیلتھ آپ کے اچھے ہوتے ہیں، ہیلتھ کو اچھے کرتے ہیں، شخصیت میں بہتری لے آتے ہیں، بیہیویئر میں تبدیلی لے آتے ہیں، اچھے کرتے ہیں، انسان کو پازیٹیو کرتے ہیں، پازیٹیوٹی آتے ہیں انسان میں. تو یہ دیکھیں تمام اوور آل ایک زیل سائنسز جو ہے، زیل سائنسز کی جتنی سبجیکٹس ہے، جتنی سکولز ہیں ان میں، تو یہ تمام کے تمام ایک ہمارے زندگی کے لیے ایسا ہے اس طرح کہ انسان کو بہت پیاس لگی، بہت بھوک لگی، انہیں ضرورت ہے کھانے کی یا پینے کی چیزوں کی ضرورت ہے انہیں. اسی طرح زیل سائنسز جو ہے انسان کو ایک اور اچھے انسان بنا سکتا ہے، اور بہتر انسان بنا سکتا ہے. جتنی اچھائی انسان میں ہے وہ اور بڑھ سکتا ہے، جتنے ایکسلنسز ہے وہ انسان میں اور بڑھ سکتے ہیں، جتنی کوالٹیز اس میں بہتر اچھی کوالٹیز ہے وہ اور بڑھ سکتے ہیں، اور جو خامیاں ہیں ان میں وہ کم کر سکتے ہیں. تو یہ ایک یعنی دنیا ہے زیل سائنسز جو کہ ہم ایک بہتر طرز زندگی گزار سکتے ہیں. اور تعمیری شخصیت ہے، ایک ایسے منظم زندگی ہے جو انسان کو، ہر انسان کو چاہیے کہ وہ ایک منظم اور بہترین زندگی گزار سکے. یہ ہے زیل سائنسز کا مقصد. زبردست.
ڈاکٹر صاحب جیسے کہ ابھی پنڈی میں ایک اسٹوڈنٹ تھے, انہوں نے اپنا مسئلہ بتایا تھا کہ ان کو گنٹھیا کا مسئلہ تھا, جیسے کہ جوائنٹس میں پین ہو جاتا ہے, اس میں اکثر نسیں جو ہے وہ سوج جاتی ہیں, سوائلنگ آ جاتی ہے, تو انہوں نے الحمدللہ بالکل وہ ٹھیک ہوا. اس کے علاوہ کمر میں درد تقریباً وہ ایک لیڈی بتا رہی کہ مجھے تقریباً کتنا عرصے سے, کتنا سالوں سے مجھے یہ تھا پرابلم, تو کافی بحث بھی ہو گئی ان پہ کہ کس طرح کی ہے, مگر اللہ نے کیور کے ٹھیک ہوئے, 24 گھنٹے کے اندر اللہ نے ٹھیک کر دیے. اور اسی طرح ایک شخص جو انسومنیا, جن پہ جو نیند نہ آنے کا ان کو پرابلم تھا, الحمدللہ وہ بتا رہا تھا, یعنی ایک MBBS ڈاکٹر تھا, وہ خود ان کے تجربات ہم نے ریکارڈ بھی کیے ہوئے, MBBS ڈاکٹر ہے, تو الحمدللہ وہ بتا رہا تھا میں اتنے پرسکون نیند سویا ہوں کہ کوئی سوچ بھی نہیں سکتا ہے. اسی طرح ایک دوسرا شوگر بھی کافی پیشنٹ ہیں جن کی شوگر بھی نارمل ہوئی ہے سمدہ سے, جی بالکل ماشاءاللہ سے. اور ایک دوسرا شخص, دو لوگ پشاور سے آئے ہوئے تھے, اور ایک ڈاکٹر تھا ان میں سے, انہوں نے بتایا کہ میری جو وائف ہے وہ مقصد اس طرح چیزوں پہ یقین رکھتی نہیں ہے, یا اس طرح کہتے رات کو ہم لیٹ گئے تھے, وہاں سے پنڈی سے پشاور گئے, وہ بتا رہا تھا کہ میں نے ان پہ ویسے ہی ہاتھ رکھا, شدید درد ہوتے تھے ان کو پہلے پچھلے کتنا, تو انہوں نے کہتے ویسے ہی مذاق سے کہ تم کر کے آ رہے ہو, میں نے کہا ویسے ہاتھ رکھا, تھوڑی دیر بعد پوچھا, میں کہتے آ گیا تھا واپس ادھر بیٹھ گیا تھا, تو تھوڑی دیر بعد پوچھا کہ کیسے, کہتے یہ ہوا کیا, یہ کیسے میں ٹھیک ہو گئی ہوں. تو بات یہ اسی طرح یعنی انسان ایک مالج بھی بنتا ہے ہیلتھ سائنسز میں, اپنا بھی علاج کرتا ہے, ادرس کا بھی. اور ڈاکٹر صاحب اس میں سب سے اچھی بات یہ ہے کہ اس میں یقینی بے یقینی کا کوئی تصور نہیں ہے, کہ کسی کو یقین ہوگا تو جب ہی علاج ہو سکتا ہے, کسی کو یقین نہیں ہے تو علاج نہیں ہوگا. یہ دونوں کنڈیشن میں سمدہ اپنا کام کرتا ہے. بالکل. ایک شخص کو پرابلم تھا معدے کا, اور الحمدللہ وہ ٹھیک ہو گئے, کافی عرصے سے بتا رہے تھے یہ السر ہے کیا ہے, تو آج الحمدللہ ان کے کال آئی, بتا رہے تھے کہ میں نے ٹیسٹ کروایا, ڈاکٹر نے مجھے دوائی سے منع کر دی کہ اب ٹھیک ہے. زبردست. یعنی چند دنوں میں, بختاور چند دنوں میں اللہ نے ایسے صاف کر کے ٹھیک ہو گیا, حیرانگی کی بات ہے, بالکل ٹھیک ہو گئے. وہ زخمی معدہ یعنی السر معدے کا اللہ نے ایسا کیور کیا, بالکل ٹھیک ہو گئے. اسی طرح بہت سے لوگوں کا تجربات ہے جو کہ بہت اچھے تجربات. کراچی کے جو اسٹوڈنٹ تھے ان کا ایک ایکسپیرینس میں بتاؤں گی, مجھے بھی بہت حیرت ہوئی تھی. کہتی ہیں وہ کہ میری جو مدر ہے وہ سن نہیں سکتی تھی, ان کو سننے کا پرابلم تھا, تو میں اکثر ان کے سامنے چیخ کے بات کرتی تھی. تو میں نے 2-3 سیشن دیے اپنی مدر کے کان پہ ہاتھ رکھ کے, ہیلنگ دی ان کو. تو ماشاءاللہ آج صبح میں ان سے بات کر رہی تھی تو انہیں صحیح سمجھ میں آ رہا تھا, اور میرا جواب دے رہی تھی وہ. بالکل. ایک شخص ہے, ایک لیڈی ہے جن کے والد کو پرابلم تھا کافی عرصے سے, ان کو باڈی موومنٹس نہیں تھے اور کنٹرول نہیں تھا ان کو اپنے پہ, یعنی کنٹرول نہیں تھا ان کو اپنے یورین پہ, کنٹرول نہیں ہوتا, اس طرح کے کچھ اس سے ہوتے جو آؤٹ آف کنٹرول ہوتا ہے. اللہ کا شکر ہے کمپلیٹلی کنٹرول ہوئے, اور ڈاکٹر نے کہہ دیا کہ جتنے بھی آپ میڈیسن ہے اسٹاپ کر دو, کوئی ضرورت نہیں ہے آپ کو, بس ٹھیک ہے. کیونکہ میں کہتا ہوں لوگوں کو کہ آپ لوگ اس وقت تک میڈیسن لیے کریں جب تک آپ کو ڈاکٹر نے خود نہیں بتایا کہ بس کیور ہو گئے, ٹھیک ہو گئے, چھوڑ دیں دوائی. بالکل. ناظرین, آپ لوگ جیسے دیکھ رہے ہیں, آپ لوگ نے سنا بھی ہے, اور پچھلے پروگرامز میں آپ لوگ نے اسٹوڈنٹ کی کلپس بھی دیکھے کہ انہوں نے کس طرح سے اپنے پرابلمس کو سالو کیا ہے. تو لاہور کے لوگ آپ لوگ پلیز تیار ہو جائیں, کیونکہ ڈاکٹر صاحب کمنگ سیٹرڈے کو تشریف لا رہے ہیں لاہور, اور اس کے بعد ڈاکٹر صاحب کا وزٹ ہوگا کراچی میں 24 مارچ کو, اور اس کے بعد 1 اپریل کو ڈاکٹر صاحب دوبارہ آئیں گے راولپنڈی. آپ لوگ نمبر جو اسکرین پر چل رہا ہے اسے ضرور نوٹ کریں, اور ویب سائٹ کو آپ لوگ ضرور سرچ کریں. ڈاکٹر عبدالصمد کو آپ لوگ فیس بک پہ بھی جوائن کر سکتے ہیں, اور جتنے پروگرامس آپ لوگ سے مس ہو جاتے ہیں کسی بھی ریزن کی وجہ سے, تو وہ تمام پروگرامس 1 گھنٹے بعد یوٹیوب پر بھی اپلوڈ ہو جاتے ہیں. پروگرام آپ لوگ فیس بک پر بھی دیکھ سکتے ہیں. سب ہم چلتے ہیں HMF کی طرف. سمدہ تو ہم نے ڈسکس کیا تھوڑا بہت, اب ہم HMF پہ کرتے ہیں کہ ڈاکٹر صاحب کیا
ہر انسان کے لیے گولز کو سیٹ کرنا ضروری ہوتا ہے، جیسے کہ HMF ہمیں گول سیٹنگ کے بارے میں بتاتا ہے؟ جی دیکھیں، ایک تعمیری شخصیت تو اس میں ہوتی ہے کہ آپ کی ایک منظم زندگی گزاریں، آپ کے ٹارگیٹس معلوم ہو اور آپ کا ایم معلوم ہو. ٹارگیٹس اور ایم میں فرق ہے، ٹھیک ہے. پھر آپ کی ڈیلی، ویکلی، منتھلی، ایئرلی گولز، اس میں فرق ہے، کافی فرق ہے. کس طریقے سے ہم اس گولز کو اچیو کریں یہ آپ کو طریقہ سکھاتے ہیں PMBL. اور پھر HMF جب اٹیونمنٹ ہوتا ہے، میگنیٹک فورس جب ہم فیل کرتے ہیں آن ہوتے ہیں تو ایک ٹیلیپیٹک فورس پہ آتے ہیں. اور اس طرح کے بہت سے لوگ ہیں جو فیوچر اینڈ پاسٹ میں بہت سی چیزیں دیکھ سکتے ہیں. اس طرح ہوتا ہے نا. بالکل ڈاکٹر صاحب، جس طرح ابھی ایک اسٹوڈنٹ کا ایکسپیرینس تھا HMF کا، وہ کہتی ہیں کہ میں 100 گولز ڈیلی لکھتی ہوں اپنی، جس میں سے میں HMF اپلائی کرنے کے بعد 80% گولز میں اچیو کر لیتی. بالکل اس طرح کے کوئی الحمدللہ ایسا ٹائم آ جاتا ہے جو کہ انسان سوچتا ہے تو اللہ تعالیٰ وہ دعا قبول کرتے ہیں. یہ تو ہے HMF کا بڑے بینیفٹس اللہ تعالیٰ نے. بالکل ڈاکٹر صاحب، ابھی ہم پروگرام میں اپنے ویورز کو دکھائیں گے ان کی اسٹوڈنٹ کی کلپس جو کہ پچھلے ورکشاپ میں اسٹوڈنٹ نے جوائن کیا ڈاکٹر عبد الصمد کو. تو اسی کے ساتھ ڈاکٹر صاحب ہمارا پروگرام ہم چلتے ہیں ابھی کلپس کی طرف، تو آپ ایک چھوٹا سا میسج. جی مجھے امید ہے بہت سارے کچھ سیکھیں ہوں گے ناظرین نے، اور ضرور انشاءاللہ میں جوائن کریں گے لاہور میں، کراچی میں، اسلام آباد میں، اور حتیٰ کہ دوسرے ممالک میں ہمیں انشاءاللہ جوائن کر سکتے ہیں. فیس بک پہ ہمیں ضرور جوائن کریں، یوٹیوب پہ ہمارے چینل لازمی دیکھیں. اور انشاءاللہ چونکہ میں شاید بزی رہوں اور اس وجہ سے زیادہ میں بزی ہوتا ہوں اور پروگرام ہو سکتا ہے ہم کنٹینیو نہ رکھ سکے، تو اس وجہ سے اس حوالے سے میں معذرت چاہتا ہوں. انشاءاللہ آپ یوٹیوب پہ ہمیں دیکھ سکیں گے. بہت شکریہ. بالکل چاہیے ناظرین، اب ہم چلتے ہیں اپنے کلپس کی طرف. تو مجھے اور ڈاکٹر عبد الصمد کو اسٹوڈیو سے اجازت دیجیے. انشاءاللہ زندگی رہی تو آئندہ ہمارا اور آپ کا ساتھ اسی طرح قائم رہے گا. آئیے ہم چلتے ہیں کلپس کی طرف. کیا تھا اپنا، پھر ابھی میں لے کے آئی ہوں بیٹی کو، اپنے میاں کو، اس لیے کہ مجھے بہت فرق پڑا ہے. میری کمر میں بہت تکلیف تھی. ماشاءاللہ ماشاءاللہ ڈپریسڈ لگتی تھی، آج ماشاءاللہ دیکھیں شی از اسمائلنگ. صحیح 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 صحیح. بہت. اور آپ پروگرام کا بقیہ حصہ اس نیوز بریک کے بعد. حصے کی جانب ٹینشن اور ڈپریشن تھا پڑھائی کا آگے، اور وہ لیکن میں اب فریش ہوں اور میں نے مطلب کم ٹائم میں اپنا زیادہ کورس ختم کیا تھا. کیا بات ہے، بڑی بات ہے. پڑھائی میں اور بہت اسٹڈیز میں بہت ہیلپ رات سے یہ کافی ٹینشن ماتھے کے اوپر وہ بل ہی پڑا رہتا تھا. ابھی صبح سے یہ میں نے نوٹ کیا کہ وہ بل نہیں ہے. ماشاءاللہ بل گم ہو گئے. غصے میں اور غصے میں رہتی. صحیح صحیح بات. بہت اچھا، بہت. کل جب مجھے ہیلنگ ملی تو میرے سب سے پہلے یہ تو بہت زیادہ فریشنس محسوس ہو رہی ہے، بہت سکون اپنے اندر جو ہے وہ محسوس ہوتا ہے. کیا بات ہے، ماشاءاللہ. دوسرے یہ کہ میرے داڑھ میں درد تھا، وہ کل کے بعد مجھے آج درد بالکل محسوس نہیں ہو رہا، ختم ہو گیا. ختم. کل صبح میں نے 3-4 لوگوں کو ہیل کیا، تو جس کو بھی کیا ہے درد میں بھی کمی ہوئی
اور سکون بہت محسوس ہوا ہے لوگوں کو. ماشاءاللہ ماشاءاللہ زبردست. جی پہلے سے کافی ٹھیک ہوں میں, کمر میں درد تھا, ہاں میں نماز نہیں پڑھ سکتی تھی بیٹھ کے, آج میں نے پڑھی. کیا بات ہے, بڑے اچھے زبردست زبردست, بہت بڑی بات. نہیں سو پا رہی تھی, اس کو کیا تو وہ بھی سو گئی. سنا دی, زبردست زبردست, ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. کافی پرسکون ہوں, یعنی میں بہت ڈپریس رہتی تھی, اللہ کا شکر ہے کہ مجھے کافی آرام ہے. اور میں نے اپنی ممانی کو کیا, وہ ہیپاٹائٹس سی کی پیشنٹ ہے, ان کی آنکھ کھل نہیں رہی تھی درد کی وجہ سے, اور ان کا سر دکھ رہا ہے, ان کو میں نے کیا الحمدللہ بالکل ماشاء اللہ ماشاء اللہ, بہت اچھا. میں نے اپنے گھر میں جتنے لوگوں کو ہیلنگ دی ہے سب ٹھیک ہوں گے ماشاء اللہ. واہ زبردست زبردست. میں پہلے اپنے ذاتی تجربے کی بات کروں گی کہ مجھے میرا گال بلیڈر کا آپریٹ ہوا ہوا ہے, اور مجھے 1.5 سال سے تقریباً اسی جگہ پہ ایک پن پوائنٹ ہے درد کا, وہ ٹھیک نہیں ہو رہا تھا. اور کل جب یہ یہاں ہیل اپ ہوا ہے تو الحمدللہ میں اس سے تو نجات پا چکی ہوں. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. تھوڑی سی بیٹے میں تھوڑی سی پرابلم ہے, آج میں نے زینٹک لی ہے, اور مجھے یقین ہے کہ آج میں نے ابھی اپنی ایک ڈاکٹر دوست سے کہا میں کب ہیل اپ کروں, تو انہوں نے کیا ہے, اس سے مجھے فائدہ ہو گیا. بہت اچھا بہت اچھا. بہت سے لوگوں کو میں نے کیا ہے, اتفاق سے میرا پروفیشن ایسا ہے کہ اس میں چھوٹے بچوں کا بڑا دخل ہے. تو جو بچہ یہ کہہ رہا ہے جی مجھے وامٹنگ آ رہی ہے, میں نے کہا بیٹے میرے آفس میں آ جاؤ, میں نے تھوڑا سا اس کو کیا, الحمدللہ وہ بچہ ٹھیک ہو گیا. الحمدللہ الحمدللہ. ایک بچہ کہے جی میرے پیٹ میں درد ہو رہی, میں نے کہا جی پیٹ پہ ہاتھ رکھا, اس کو پھر کیا ماشاءاللہ الحمدللہ. میرے اپنے بیٹے نے صبح کے وقت ناشتے کے وقت مجھے کہا کہ میرے سر میں درد ہو رہی ہے, میں ناشتہ نہیں کروں گا آج. تو میں نے کہا نہیں بیٹے ناشتہ کرنا ہے, پہلے میں آپ کو ٹریٹمنٹ کر دوں. وہ کہتے کیا آپ سیکھ کے آئی ہیں, کہ جادو وادو سیکھی ہیں. میں کہا نہیں بیٹے یہ ایک بڑا ہی نیچرل قسم کا علاج ہے, اور یہ بہت زبردست ہے, اور مجھے ابھی یقین اتنا نہیں ہے, لیکن تم اگر کر لو گے تو مجھے یقین ہو جائے گا. صحیح. ظاہر ہے کہ پہلے چراغ پہلے اندھیرا نہیں ہونا چاہیے. تو وہ پھر میں نے بیٹے کو سر پہ ہاتھ رکھا, اور اس کو میں نے کہا کہ کہاں فیل ہو رہی ہے, تو اس نے کہا کہ مجھے کندھوں پہ ہو رہی ہے. تو میں نے اس کو جیسے ہی اس کو دیا اپنا کورس لیا, اپنا جو اب طریقہ استعمال کیا, جی اس کا ٹریٹمنٹ کیا, اور ٹھیک ہو گیا, اور وہ الحمدللہ میرے ساتھ چلا بھی گیا. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اور میں بتاؤں کہ یہ میں خود ڈرائیو کرتی ہوں, کل بہت زیادہ دھند تھی, اور میں رات 10:15 بجے یہاں سے جب نکلی ہوں تو مجھے بہت گھبراہٹ تھی اپنے اوپر, خوف آ رہا تھا کہ میں نے بہت دور جانا ہے. تو جب میں گاڑی چلا کے لے کے گئی ہوں, اور میرے بچے میرے ایک خاص چوک قرآن چوک پہ انتظار کر رہے تھے, اور وہ پریشان تھے کہ ہماری امی جو ہے نا آج رات میں نہیں گاڑی چلاتی, زندگی میں اصول رکھا ہے کہ رات کو نہیں گاڑی چلانی, شام 6 بجے 8 بجے تک. تو بچے پریشان تھے کہ آج اتنی مما کون سا ایسا ہم لیکچر ہے جو مس نہیں کر رہی ہیں اور گھر نہیں آ رہی, شادیوں میں چھوڑ دیتی تھی. تو جب میں ان کے ساتھ وہاں خیر وفیت سے کوئی گھبراہٹ نہیں, خوشی خوشی میں گاڑی سے جب میں نے اسٹیئرنگ اس کو دیا تو وہ کہتے ہیں آج آپ پریشان نہیں ہیں. میں نے کہا آج پتہ نہیں کہاں گئی پریشانی. ماشاءاللہ ماشاءاللہ زبردست. اچھا میں بہت بے سکونی تھی, اور سکون ہوں. رات کو میرا بیٹا جو ساتھ آیا تھا نا 12-13 سال کا, اس کے ساتھ میں بہت ڈر تھا نا, تو کہتے ہیں امی پہلے میرے پہ اپلائی کریں, اس پہ کیا, اس کو نیند آ گئی, وہ سو گیا. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. جی میرا تقریباً 6 مہینے سے یورک ایسڈ کی وجہ سے نا ایڑیوں میں شدید پین تھا, اور کمر میں ساری ہڈیوں میں جیسے ہوتا ہے. اور یورک ایسڈ کا 6 مہینے سے علاج بھی کروایا, لیکن آرام نہیں تھا. کل ظہر میں پڑھ کے آئی ہوں, اور ظہر کی نماز میں نے بیٹھ کے پڑھی ہے کیونکہ میری ایڑیوں میں شدید درد تھا. تو ابھی یہ ہے کہ میں عصر اور فجر اور ظہر پڑھی, اور اتنی آرام سے لگتا ہے کہ جیسے کبھی درد تھا ہی. الحمدللہ الحمدللہ. بہت شکریہ اللہ کا, بہت شکریہ. جی پلیز میں نے چیزیں محسوس کی ہیں کہ میری گردن میں اتنی شدید یہ درد اتنی تیز تھی کہ میں موو نہیں کر سکتی تھی, ایسے جیسے ٹوٹ گئی ہے. تو میں نے سیلف ہیلنگ کی ہے, تو ہاتھ ابھی اوپر ہی تھا, تو مجھے پتا چلا کہ میں وہ ہوں ہی نہیں, کہ اتنے ہلکا پانی یعنی سکون. زبردست زبردست. کہیں اڑ کے تو نہیں گئی تھی. درد بھی ٹھیک ہو گیا. تو رات کو میں نے سوچا کہ 3 بجے اٹھنا ہے, ادھر سے لیٹ گئے, تو ٹھیک 3 بجے میں اسکول سے سو گئی ہوں, 3 بجے اٹھ کے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. بہت اچھا, بہت زبردست. یہاں سے جاتے ہیں میں نے امی کو کیا یہ, تو امی بالکل ٹھیک ہو گئی تھی. کیا بات ہے, کیا بات ہے. امی کو امی بھی پین تھی بہت زیادہ, سے ٹھیک ہو گیا, اچھا رزلٹ آیا, اور مجھے یقین ہے آئندہ بھی بہت اچھے رزلٹ آئیں گے.
इंशाल्लाह बिल्कुल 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 यकीन है इंशाल्लाह यकीन सबसे बड़ी ताकत मैं कल से खुद को बहुत फ्रेश फील कर रही हूँ। उसके अलावा मेरी बहुत पुरानी बीमारी थी किडनी की, वो भी कल से बिल्कुल ठीक ठाक हो। क्या बात है, वाह वाह वाह, क्रोनिक डिजीज ठीक है, बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ी बात। मैंने डॉक्टर साहब पहले 4 सब्जेक्ट किए, आप दोबारा बेटियों की वजह से इधर रिपीट कर जी जी मैंने 12 मरीज ठीक किए, अल्लाह ताला ने किए। और क्या बात है, जबरदस्त मरीज जो चल फिर नहीं सकते थे, उठ के नमाज नहीं पढ़ सकते थे, जोड़ों के दर्दों वाले। हाँ हाँ, तो मैं आपकी अजमत को सलाम कर। बहुत शुक्रिया। क्लास अटेंड की थी, मैं 4th लेवल कर रही हूँ और मैंने 3 साल पहले क्लास ली थी आपसे ऑनलाइन। 3 साल पहले? 2008 दिसंबर। क्या नाम है? साइमा। साइमा आपको याद होगा, मैंने आपसे ऑफलाइन क्लास ली थी। उसके बाद साइमा बिल्कुल याद है मुझे, सही सही। तो मैंने आपको बताया कि मैं डिप्रेशन की पेशेंट रह चुकी हूँ। तो उसके बाद अभी 6 मंथ बहुत ज़्यादा पेन होता था और बल्कि मैंने ऑनलाइन में फायदा से भी बात की थी। उन्होंने कहा था जब 3rd लेवल को यूज़ करें, तो उसके बाद जब मैंने 3rd लेवल यूज़ कर रही तो मेरा काफ़ी पेन जो था वो ठीक हो गया था। जी माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत अच्छा, बहुत खराब था, कल से ये सही हो गया। और ये आदमी जो था ना, जो आपके पास अभी आया था जी, वो अंकल इधर था, ये 6 साल से ब्रेन की मरीज थी और दिल का मरीज भी है। सारा दिन बेटा पड़ा रहता है, दिन में भी रात में भी, न किससे बात करते हैं। ये अभी सुबह मेरे साथ उठ के आया और आपसे भी मिला, एक किससे मिलता भी नहीं है, बस बेटा पड़ा रहता है। माशाल्लाह, जबरदस्त बात है, हस्बैंड वैसे ठीक नहीं होता है किससे, लेकिन हो गया एक बात तो मानते ही नहीं है ना जी। अच्छा, फ्रेशनेस फील कर रही हो, एनर्जेटिक जी, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। मेरे रात तो यहाँ पे तो मुझे बहुत सुकून महसूस हो रहा था, लेकिन जब मैं घर गई तो मुझे नींद नहीं आई। जी, नींद नहीं आई। और उसके बाद ये हुआ कि जब मैं और मेरी लेफ्ट साइड के सारे जॉइंट्स जो हैं इनमें मुझे दर्द होता था। उसके बाद बहुत देर में सोई हूँ, लेकिन जिस वक्त मैं सुबह उठी हूँ तो फ्रेश थी, मैं फ्रेश ताज़ा थी। माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत बड़ी बात है। मैंने कहा थोड़े से भी सोए तो भी फ्रेश उठेंगे, ताज़ा तरोताज़ा। मैं बहुत लाइट फील कर रही हूँ बॉडी में और बड़ी फ्रेश और एनर्जी मुझे फील हो रही है। माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत फ्रेशनेस जी, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। मैंने जब नमाज़ पढ़ी तो अल्लाह का शुक्र है कि बहुत हल्कापन महसूस किया ना। तो सुबह मेरे 3 स्टूडेंट्स थे, मैं कुरान पढ़ा रही थी तो उनको पुरानी तकलीफ थी दमे की, तो मैंने उनको किया तो उन्होंने एकदम से मुझे कहा कि नहीं मैं बहुत फ्रेश हो गई ना। तीनों लोगों ने बहुत बेहतरीन महसूस किया। डॉक्टर साहब, मैंने कल घर जाके अपने भाई दोनों की हीलिंग की थी। एक को तो ऑलमोस्ट टेम्परेचर हो रहा था और बहुत सर में दर्द था और 100% ही इज़ ओके। एक और दूसरे भाई को भी बैक में पेन थी और ऑन द स्पॉट उसकी वो पेन बिल्कुल ठीक हो गई। ठीक है, आप लोगों के साथ एक्सपीरियंस शेयर किया। जी आप जी, मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह कर रही हूँ। मैं पिछली दफ़ा मैंने किया था यहाँ पे, तो उस वक्त से मैं कर रही हूँ। लोगों पे मरीज आते हैं मेरे पास, में पे मोरों का काम करती हूँ, तो उन पे करती हूँ तो उन्हें फ़ायदा हासिल हो रहा है। अल्लाह का बहुत अच्छा, अल्लाह आपको खुशियाँ दे, बहुत ताकत दे, बहुत अच्छे एक्सपीरियंसेस है, आपकी ठीक हुई। मैं रात को जो है ना यहाँ से जाके तो अपने छोटा भांजा है, उसके सर में दर्द था जी, उसको मैंने जब हीलिंग दी तो वो टेबलेट यूज़ किए हुए आप सो नहीं सकते। जब सर में दर्द होता है तो टेबलेट यूज़ करना उसके लिए ज़रूरी है। तो मैंने उसको कहा आज टेबलेट यूज़ ना करती, मुझे हीलिंग देता हूँ। तो मैंने जब उसे हीलिंग दी तो वो मुझे हीलिंग के दौरान ही वो सो गया और सुबह वो माशाल्लाह माशाल्लाह। तो सुबह मैंने जब मैं नमाज के लिए उठा तो सब सर्दियों मैंने वज़ू किया। तो मैं नमाज पढ़ने से पहले मैंने जो है ना उस साइड दुआ की, तो मैंने अपने जिस्म के अंदर जो है ना हरारत आना शुरू हो गई।
उस सर्दी में यूँ समझ रहा था जैसे हीटर लगा हुआ है। माशाल्लाह माशाल्लाह, हीटर भी लग गया है आपकी बॉडी में, याद रखना है, और एसी भी है, दोनों। जी, तो दूसरा कौन था आपके? सर इससे पहले जो है, यहाँ आने से पहले जो है ना, मेरे अंदर पॉजिटिविटी बिल्कुल नहीं थी, नेगेटिविटी थी। तो कल तकरीबन यहाँ से जाने के बाद से ना वो ना पॉजिटिविटी, ये मैंने चेंज। माशाल्लाह, इसका मतलब है समझा हमारी बिहेवियर में भी चेंज ला रहे हैं ना, हमारी शख्सियत हमारी ज़िंदगी को बेहतर करते हैं, जो हमारे लिए अच्छाई है, अच्छा है वो करते हैं ना। जी बहुत ज़बरदस्त, और पॉजिटिविटी ज़बरदस्त, एनर्जेटिक है, पावरफुल है। मैं भी उनमें से हूँ जिसने कल समझा कि शायद कुछ नहीं। हाँ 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 हाँ। रात को मिसेज को दर्द हुआ जिगर के साइड में, कुछ देर आराम आया लेकिन फिर जी सुबह को जब किया तो फिर उससे बाद आराम। माशाल्लाह। सर मुझे 2-3 साल से जो है ना बहुत एक्यूट डिप्रेशन है, तो कल से मैं बहुत कंफर्ट फील कर रहा हूँ, और कल रात में नींद बहुत अच्छी है। माशाल्लाह, जबरदस्त, बहुत फ्रेशनेस और बहुत रिलैक्स फीलिंग है। क्या वो देखिए आपकी बेटी तालियां, और आपने नींद आई, बहुत सुकून नींद आई है, बहुत अच्छा फील किया। माशाल्लाह माशाल्लाह। मैं रात को सो नहीं पाता था, आज सुकून से। क्या बात है, जबरदस्त, माशाल्लाह माशाल्लाह। जी मैं अभी बहुत पुरसुकून हूँ। बहुत पुरसुकून है, जबरदस्त जबरदस्त। मुख्तसर से बस बता दें। कल के सेशन के दौरान मैं उन लोगों में से हूँ जिनको शायद ये लगा कि मुझे कोई फ़ायदा नहीं हुआ, मुझे कोई इतनी वो नहीं हुई, लेकिन उसके बाद जाके फ्रेशनेस, जैसे ये कह रहे हैं, एनर्जेटिक, और इसमें मैंने बेहतरी महसूस की है। प्रैक्टिस मैं नहीं कर सकता। मुझे काफ़ी अर्से से खांसी थी 1 वीक से, तो कल से मैं बहुत बेहतर हूँ। 90% इसमें क्योर है मुझे इसमें, और बहुत वाइब्रेंट। माशाल्लाह माशाल्लाह। आपने कोई टैबलेट्स, दवाई वगैरह कुछ चीज़ ले रहा था मैं, तो छोड़ दी थी फिर। कल से छोड़ दी? कल से। जबरदस्त, क्या बात है, सबसे बड़े अचीवमेंट है, सबसे जबरदस्त। फीलिंग गुड है, मैं बुरी बात करने का दिल नहीं करता, पॉजिटिविटी आती है इंसान में, थिंकिंग पॉजिटिव होती है, फील रिलैक्स, गुड, फ्रेश, एनर्जेटिक। बहुत अच्छा बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, बहुत माशाल्लाह, बहुत अच्छा। रात की नींद बहुत अच्छी आई है, और अभी प्रश्न बहुत अच्छा, थैंक यू, बहुत अच्छा। इधर आए, इमाम नहीं सुन रही है, ये आ जाओ, आप भी आ जाए, दोनों आ जाए, दोनों शेयर करें हमारे साथ। बोले आप क्या हुआ था कल से? फ्रेश बेहतर है, फ्रेश है, एक्टिव है। कितने एक्टिव हो गए, कितने %? 100%। क्या बात है, वाह वाह वाह। आपको अच्छा महसूस कर, एनर्जेटिक, पावरफुल। और किसी को हीलिंग दी है कि नहीं? जी, ये देखिए हमारे छोटे डॉक्टर्स, हैरानगी की बात है ना कि एक दिन में डॉक्टर बन गया। 10 साल की उम्र में ये MBBS करते करते कितना टाइम लगेगा? 20 साल। ये 24 घंटे में डॉक्टर बन गया। शोल्डर का जो था
की हुई थी 50%। शोल्डर में 50% क्यों है? और नींद नहीं आ रही थी मुझे, और वहाँ से जाने के बाद जो है बड़ी रिलैक्स मैंने। माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत अच्छा बहुत अच्छा। हाथों में एनर्जी है कि नहीं है? नहीं, लोगों के कह रहे हो वो कह रहे हाथों में एनर्जी नहीं है। अपने आप से 2 महीने पहले साइकिल मोटर से गिरी और मेरे पीछे जो मोड़े हैं ये उतर गए, फिर वो दोबारा डॉक्टर से कहते हैं कि चुरा किया, लेकिन मेरी पेन नहीं थी खत्म हो रही, लेकिन कल से मेरी पेन बिल्कुल खत्म। माशाल्लाह बहुत अच्छा बहुत अच्छा। मेरे भी कमर में दर्द था जी, कल यहाँ हीलिंग हुई है तो आज महसूस नहीं हो रहा अभी तक। मैं ना थोड़े मुझे अस्थमे का प्रॉब्लम है, तो मैं जब इधर बैठी थी मैं 1 मिनट सांस होल्डिंग कर सकती थी ना, तो अल्लाह का शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह, मुझे ऐसा लगा मैं बिल्कुल हल्की फुल्की हूँ, और घर भी गई हूँ और मैंने कम से कम 30 सेकंड तक होल्ड रखा, और मैंने इनको भी हीलिंग दी और हीलिंग दी, और अल्लाह का शुक्र है इनको भी फ़र्क पड़ा है, और एक और को दी थी उनको बहुत ज़्यादा अब तक फ्रेश है। और इसके अलावा मैंने अपनी भतीजी की राइट साइड पे पेन महसूस कर रही थी, टेबलेट भी खा चुकी थी लेकिन फ़र्क नहीं पड़ा था, तो मैंने तकरीबन 3 मरतबा उनको की है, उसके बाद अब तक उनको पेन नहीं हुई। बहुत ज़्यादा खांसी थी, वो रात को 4:30 बजे, लेकिन मुझे बहुत ज़्यादा थकन और नींद की हालत में थी, मैं मेडिसिन भी नहीं दे सकती थी। मैंने ये ड्रा 1 और 2 किया, और वैसी तसव्वुर में मम्मी को किया, मैंने बिल्कुल भी इतनी शदीद खांसी थी लेकिन वो दोबारा नहीं खांसी, और अगर आई भी तो बहुत हल्की। और खुद एनर्जेटिक फ्रेश ज़्यादा फील करती है। इनके तो बड़े अच्छे एक्सपीरियंसेस हैं। ये अंदरूनी तौर पर तमानियत महसूस हो रही है। और सुबह मैं उठा हूँ, पहले नमाज के लिए उठता था, बड़ी मुश्किल से 5 बजे उठता था, घड़ी बोलती रहती थी, उसको बंद कर दिया फिर बड़ी मुश्किल से, और अब अल्हम्दुलिल्लाह मैं 5 बजे ऐसे फ्रेश उठा हूँ जैसे रात को भी काफ़ी देर हो गई यहाँ से जाते हुए। सबसे बड़ा अचीवमेंट पता है किस चीज़ का? नमाज के लिए उठना, ये सुबह या इसको बड़ी मुश्किल होती है जी। सुबह 5 बजे पहले तो बड़ी तकलीफ से उठते थे सुबह, इंशाल्लाह तकलीफ से उठते थे, लेकिन बिल्कुल इजी उठ। ये सबसे बड़ी बात है कि इंसान को जो इबादत है उनके लिए उनको इजी लगे, हल्कापन है, मज़ा है, और इबादत मज़ा है, समझा से इबादत बहुत मज़ा आता है, बहुत। अब ऐसा भी अब नमाज के दौरान अच्छे कंसंट्रेशन पावर बहुत अच्छे, तवज्जो अल्लाह की तरफ बहुत मज़ा आता है। अगर किसी ने नमाज पढ़ा हो आज, कल जब मैं गई तो मेरे मियाँ साहब 6 घंटे का ना सफ़र करके आए, तो मुझे कहते हैं कि आज क्या सीख के आई हो, कुछ अप्लाई करोगे? मैंने कहा हाँ है आपने तरफ से। मैंने उनके कदमों पे हाथ रख के सिर्फ 1 दफ़ा ये अमल किया और उनको बेहतर फील हुआ और बहुत खुश हुए थे। क्या खुश हो गए, बड़ी बात है। वो कहते हैं घर पे बुरी दाल बराबर। नहीं, वो ऐसे नहीं है, वो बहुत खुश हुए थे। वो कह रहे थे अपने लिए कहना कि खुद भी मैं मुकम्मल ठीक हो जाऊँ। बहुत अच्छा, वो करवा देंगे करवा देंगे। मेरे पाँव में तकलीफ थी और हाथ में काफ़ी कुछ चलना मुश्किल होता था। अल्हम्दुलिल्लाह इतना बेहतर है कि मेडिसिन से भी इतना फ़र्क नहीं पड़ता। इसके अलावा एक और एक्सपीरियंस ये हुआ कि रात को सोते हुए बेड डबल बेड पे हम सो रहे थे, इतनी वाइब्रेशन हुई कि मेरे मिसेस डर के उठ गई। हाँ, मैं पीछे आया हूँ तो बातें कि डिपेंड करते हैं
कभी कभी ये इंटेलिजेंट एनर्जी है हमें आगाही देते, और कभी तो वैसे ही ऑन हो जाते हैं, खुद ही स्टार्ट हो जाते हैं। हम साइड ड्रॉप में भी कि एकदम महसूस होता है बॉडी में एनर्जी, सेंसेशन से, खूबसूरत से फीलिंग्स होती है एक्चुअली। ऐसा आपके साथ तजुर्बा होगा? किसी का मुझे जो है ना वक्तन फवक्तन बैक बोन में वाइब्रेशन जो है वो फील होती है, और सुबह से बहुत प्लेजेंट फील हो रहा है। और मेरे हस्बैंड कहे थे कि मेरा हाथ इतना गर्म था कि उन्हें ऐसे फील हो रहा था जैसे आग में है मेरा हाथ, उन्होंने अपना हाथ छुड़ा लिया। बहुत चलो एक हस्बैंड जो डर के जी मैंने सेल्फ फीलिंग की है माशाल्लाह। गर्दन में दर्द था जी, तो वो बेहतर हुआ है अपने आप को हल्का महसूस किया है, और अंदरूनी तौर पे इत्मीनान। बहुत बड़ी बात है अंदरूनी तौर पे, ये सबसे बड़ी बात होती है जो इंसान को सामान्य। कल सब हम सफ़र करके आए थे जी, तो ये अराउंड द नेक पेन महसूस हुआ, थकावट थी। यहाँ थोड़ा फर्क पड़ गया था। रात को लेटने से पहले मैंने सेल्फ फीलिंग की, तो सुबह जब मैं उठा हूँ ना तो कोई पेन बॉडी में, टोटल बॉडी में कहीं भी पेन नहीं था। फ्रेशनेस का एहसास या हल्कापन जो है, दूसरा हाथों में कुछ चीज़ रेंगती हुई महसूस हो, स्लाइटली मूवमेंट हल्की हल्की सी जो है ना, एनर्जी आते हुए एनर्जी, ये दोनों में ऐसे ही महसूस होता है। माशाल्लाह बहुत बड़ी बात है, बहुत। सर मैंने बहुत अच्छा फील किया है माशाल्लाह, रिपीट कर रहा हूँ क्लास माशाल्लाह, बहुत मुझे फ़र्क और बहुत ही अच्छा, जितना जी जी बहुत सर फील तो नहीं हुआ जी, मगर बेहतरी का फील। इधर टांगे वगैरह ना बड़ी वजनी भारी थी टांगे। सुबह तकरीबन नमाज के लिए उठ कर गया हूँ, आसानी से चला गया, आसानी से नमाज पढ़ी, फिर वापस आ गया। नूर शबीर अहमद नाम है मेरा, प्रोफेशनली मैं फिजियोथेरापिस्ट हूँ। उसमें भी बहुत सारे कमालात हो जाते हैं मुझसे, ऐसे ऐसे केस कर जाता हूँ कि अपनी सोच में भी नहीं होते। लेकिन जब मैंने स्टडी की डॉक्टर अब्दुल समद साहब की तो शौक़ हुआ। हालांकि पहले मैंने रैकी लेवल 1-2 किया हुआ है, लेकिन जो डिफरेंस मुझे समदा में और रैकी में महसूस हुआ ना, वो सिर्फ मैं महसूस कर सकता हूँ या शायद डॉक्टर साहब कर सकते हैं। नाफ का केस 5 मिनट के अंदर क्लियर किया मैंने इससे। नाफ ये जो होती पड़ जाती है, 5 मिनट के अंदर वो क्लियर हो गया। एक दफ़ा मैं मेडिसिन का एनर्जाइज कर रहा था तो ऐसे मेरे हाथ थे, उस एनर्जाइजिंग में मेरी उंगलियां और हाथ आपस में मिल गए। इतनी इसमें कशिश और पावर है, जो कि मेरा एक्सपीरियंस है। और सर दर्द वाली बात तो फिर आप छोड़ ही देना कि सेकंडों में होती है ये। तो यही कुछ हुआ। ये समझ लीजिए कि अल्लाह ताला ने एक मसीहा पाकिस्तान को दिया है डॉक्टर अब्दुल समद के शक्ल में। ये अपना काम कर रहे हैं, हम भी इनकी मदद के लिए काम करते रहेंगे। मैंने समदा लेवल 1 till 4 करे हैं। मैं आपको ये यकीन से बोल सकता हूँ कि मेरे अंदर बहुत पॉजिटिव चेंजेस आए हैं इन 4 दिनों में, और इतना इमेंस पावर मैंने अपने अंदर महसूस करा है, मैं एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी फील कर रहा हूँ। अदर देन इसमें लेवल 3 है जो आप अदर देन ह्यूमंस पे अप्लाई करते हो। और बिल्कुल कल का ही एक्सपीरियंस है कि मैंने एक दोस्त की गाड़ी पे करा, जो हम लोग बीच में रास्ते में फंस गए थे। वो कम से कम गाड़ी स्टार्ट हो गई और हम घर पहुंच गए। तो ये शिफा है। तो जब ये अगर नॉन लिविंग थिंग को शिफा दे सकती है तो इंसानों के लिए क्या काम करती होगी आप सोच सकते हैं। और पाकिस्तान तो ब्लेस्ड है ही, मैं सबसे ज़्यादा ब्लेस्ड हूँ कि मुझे ऐसा टीचर मिला है। मेरा नाम मोहम्मद अरसलान है। मैंने लेवल 1 to 4 समदा किया है, और जिस दिन मैंने लेवल 1 किया था उस दिन मैंने जाके अपना आप को हीलिंग किया। बैक में मेरा पेन होता था, वो एक सेशन में वो हीलिंग हो गया था, सही वो पेन ख़त्म हो गया।
اور बाई को मैंने हील किया था, उनके बैक में पेन था, उनको भी हीलिंग काफ़ी हद तक, पेन काफ़ी हद तक ख़त्म हो गया था. बहुत एनर्जेटिक, बहुत लाइट फील कर रहा हूँ पहले जब आया था. आपके बारे में सर, आप बहुत अच्छे इंसान हैं जिन्होंने हमें ये नॉलेज एक्सटेंड किया है. वेरी ग्रेटफुल टू यू. अस्सलाम वालेकुम. मेरा नाम अहमद अशरफ है और मैंने समदा 1 to 4 किया है एंड मुझे काफ़ी रिज़ल्ट्स मिले हैं अच्छे. मेरे दादा को चलने में प्रॉब्लम होती थी, उनसे चला नहीं जाता था, तो उनको समदा से हीलिंग देना शुरू करी. अबाउट 3-4 दिन में उनका ऐसे हो गए कि चल सकते हैं, वो लकड़ी पकड़ कर चल सकते हैं. और हमारे एक कज़न है, उसको स्टमक में बहुत पेन्स रहते थे, तो उसको भी देना शुरू करी. उसके स्टमक के पेन्स में बहुत फ़र्क पड़ा है, उसको पेन नहीं होता इतना. तो आई एम रियली ग्रेटफुल टू यू. मेरा नाम शब्बीर है. बस वैसे ही एक टेस्ट क्लास लेने के लिए मैं फ़र्स्ट टाइम यहाँ पर लेक्चर सुनने के लिए आया था और मुझे बहुत अच्छा लगा. उसके बाद मैंने लेवल 1 to 4 किया है और ये मतलब छोटे मोटे जो केसेस होते हैं ना, मतलब किसी के सर में दर्द है, किसी के हाथ में दर्द है और किसी की टांग में दर्द है, तो ये मैं समझता हूँ कि इसके लिए कोई मामूली सी चीज़ है. इस वक्त इसमें मैं इतना कॉन्फिडेंट हूँ कि मैं एक 20 साल पुराने मरीज़ पे इसको इम्प्लीमेंट कर रहा हूँ. जो भी लोगों की खिदमत करने का जज्बा रखता है उसे ज़रूर सीखना चाहिए. और मेरी नज़र में दूसरे की खिदमत करना ऐन इबादत है. और जो समझता हूँ डॉक्टर साहब के बारे में कहना, तो मैं समझता हूँ कि ये ऑलरेडी इबादत कर रहे हैं. तो मैं लोगों को ये पैगाम दूंगा कि वो आएँ और इसे समझें. और आई थिंक इट्स मैजिकल, इट्स मैजिकल. मेरा नाम नमान है और मैंने लेवल 1 to 4 किया है समदा का. एक्सपीरियंस फर्स्ट डे से ही रिज़ल्ट मिलना स्टार्ट हो गया था, लेकिन जो फ्रेशली मैं अगर बोलूँ तो लेवल 4 का डिस्टेंस हीलिंग मैंने अपनी कज़न को हील किया था और सिंपल उसे इतना बोला था कि आप सिर्फ लेट जाओ, उसकी टांगों में दर्द था. विद इन 2 minutes उसकी कॉल आ गई और एकदम से डर के मारे बोलने लगी कि मेरी टांगों से जैसे कोई एनर्जी निकल रही है और मैं डर के मारे फ़ोन कर रही हूँ. रिज़ल्ट इसके सामने एकदम, और 5 से विद इन 10 minutes में उसके जो दर्द वगैरह था टांगों में सब ख़त्म हो गया. बाकी ख़ुद के अंदर बेशक पॉजिटिव फील कर रहा हूँ बहुत ज़्यादा. और ये कह सकते हैं कि डॉक्टर साहब के लिए अल्फाज में शायद ना कर सकूं, लेकिन दिल से रिस्पेक्ट है इनके. थैंक यू. मेरा नाम राशिद बशीर है. बाय प्रोफेशन में अकाउंट्स से रिलेट करता हूँ. समदा का मैंने लेवल 1 से लेके 8 तक किया हुआ है. समदा 1 और 8 करने के बाद जो मेजर फ़र्क है वो तो क्वालिटी ऑफ लाइफ का है कि रिलेशनशिप में बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ा है. डीलिंग में 2% बहुत फ़र्क पड़ा है. मीटिंग्स में बहुत फ़र्क पड़ा है. और स्पेशली जो था, कुछ प्रॉब्लम्स मेरे साथ थी, उसको कोप अप करने में बहुत फ़र्क पड़ा है. अरशद महमूद मेरा नाम है और स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान में काम करता हूँ. और डॉक्टर साहब की किताब जो इन्होंने लिखी है समदा के हवाले से, वो अपनी लाइब्रेरी से पढ़ने का मौका मिला तो शौक़ पैदा हुआ कि समदा को सीखा जाए. इसीलिए यहाँ पे आए और एडमिशन लिया और लेवल 1 to 4 कर लिया है. और लेवल 1 करने के साथ ही अपने अंदर भी काफ़ी पॉजिटिव चेंजेस फील किए और जिन लोगों को हील किया है माशाल्लाह से उन्होंने भी काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स दिया है. और इसके अलावा अभी लेवल 3 को भी अपने ऑफिशियल कुलीग के साथ मतलब उन पे अप्लाई किया. उनकी कुछ प्रॉब्लम्स थी तो बहुत अच्छे रिज़ल्ट आए. और तो डॉक्टर साहब के बारे में यही है कि हमारे लिए एक नेमत है और जो इतना मतलब कम अरसे में इतना बड़ा इल्म मुंतकिल कर रहे हैं, ये इनकी बहुत बड़ी बढ़ाई है. मेरा समदा के साथ वास्ता तकरीबन 2 साल पुराना है और
मैं यहाँ पे जो है वो क्लासेस तो काफ़ी पहले अटेंड की थी, लेकिन ये कि आना जाना छोड़ा नहीं, आता जाता रहता हूँ जब भी टाइम मिलता है। जैसे पहले भी बताया था, ख़ास तौर पे HMF के अंदर मेरा एक्सपीरियंस बहुत अच्छा रहा है और उसमें मुझे जो है वो एक क्लैरिटी सी मिल गई है। पहले मुझे क्लैरिटी नहीं थी, एम्बिग्यूटी थी जहन के अंदर कि मैं क्या करूं क्या नहीं करूं, मैं करियर का डिसाइड नहीं कर पा रहा था कि किस डायरेक्शन में जाऊं किस डायरेक्शन में नहीं जाऊं। लेकिन समदा की वजह से मुझे जो है वो काफ़ी सारी क्लैरिटी मिल गई थी, जिसके ऊपर मैंने काम करना जैसे ही शुरू किया और समदा HMF करता गया तो चीज़ें जो है वो क्लियर होती गई, मतलब डायरेक्शन मिलती गई कि मुझे जाना कहाँ है। ठीक है, तो आई एम रियली थैंकफुल टू प्रिंस ऑफ हीलिंग एंड आई एम रियली थैंकफुल टू HMF। थैंक यू वेरी मच। बहुत अच्छा एक्सपीरियंसेस और बहुत ज़बरदस्त एक्सपीरियंसेस। और कोई भी ऐसा शख्स नहीं जिनको कोई ऐसा रिज़ल्ट जो है अमेजिंग और बहुत हैरान कुन जिसे कह सकते हैं। तो इसलिए मैं चाहता हूँ कि हम इसी तरह इंशाल्लाह अपनी मुल्क को, अपने माशरे को, अपने ख़ानदान को, अपनी फैमिली को, अपने आइंदा नस्ल को इस तरह की तरक्की दे सकते हैं, इस तरह तरबियत दे सकते हैं। तो इसलिए हमारा मकासद जो ज़िंदगी का है वो यही है। और ये वाकई जिस तरह आप लोगों ने फरमाया है कि ये एक इबादत है, तो मैं भी इसको एक इबादत समझ के करता हूँ और आपको अट्यून करता हूँ, मैं इबादत समझ के करता हूँ। कदम जो भी उठाता हूँ अल्लाह की रज़ा के लिए उठाता हूँ। तो